अस्सलामुअलैकुम दोस्तों और साथियों, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अभी जो नई स्टडीज़ आई हैं उसके हिसाब से कौन सा वो ब्लड ग्रुप है जिसको ज़्यादा कोरोना वायरस की इन्फेक्शन होती है और कौन सा वो ब्लड ग्रुप है जिसको कम कोरोना की इन्फेक्शन होती है, और कौन सा वो ब्लड ग्रुप है जिसको अगर इन्फेक्शन हो जाए तो उसके ख़राबी के चांसेस ज़्यादा हैं, और कौन सा वो ब्लड ग्रुप है जिसमें अगर कोरोना वायरस इन्फेक्शन हो जाए तो ख़राबी के कम अमकानात हैं, और पाकिस्तान में कौन सा ब्लड ग्रुप ज़्यादा है और कौन सा ब्लड ग्रुप कम है उस एतबार से। लेकिन इससे पहले मैं आप लोगों को एक ये अच्छी खबर देना चाहूँगा इस चैनल के लिहाज से, जो कि ज़ाहिर है आप लोगों के लिए भी अच्छी खबर है और मेरे लिए भी, कि अल्हम्दुलिल्लाह 1 लाख सब्सक्राइबर क्रॉस हो चुके हैं। मैं अल्लाह ताला के बाद आप लोगों का बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ, क्योंकि आप लोगों ने बहुत ज़्यादा मदद की है इस चीज़ में। और अगर मैं थोड़ा सा आपका मिनट ले सकूँ, मैं आपको कुछ बताना चाहूँगा कि ये जो चैनल है ये एक ऐसी टीचिंग का एक प्रोसेस है जो कि 2015 के शुरू से इसका स्टार्ट हुआ था और इसका मैंने आगाज़ किया था। और 2015 में मैं एक मेडिकल कॉलेज के स्टूडेंट्स को पढ़ाना शुरू किया था और वो सिलसिला तकरीबन चलता रहा आगे 5 साल। लेकिन ये मैंने क्यों किया 2015 के शुरू में इस चीज़ को, इसकी एक ख़ास वजह थी। 1 साल पहले यानी 2014 के आखिरी महीने यानी दिसंबर की 16 तारीख को पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा वाक़या हुआ, जिसमें आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर के बच्चे, उनकी टीचर्स और उनकी जो प्रिंसिपल थी उनको बहुत बेईमाना तरीके से उनको शहीद कर दिया गया। और उनका जुर्म सिर्फ ये था कि वो दरस व तदरीस में मशगूल थे, जिससे मुझे कम से कम ये पता चला कि किसी कौम के दुश्मन अगर उस कौम से सबसे ज़्यादा नफरत करते हों तो वो उसके उस हिस्से को टारगेट करेंगे जो दरस व तदरीस या टीचिंग, पढ़ने और पढ़ाने में मशगूल हो। तो उन बच्चों की याद, उसके दुख को लेके मैंने ये उस वक्त फैसला किया था कि हर सूरत ये काम करना है कि किसी ना किसी को पढ़ाना है, क्योंकि उन मासूम फूलों की जो शहादत थी उसका पूरी दुनिया में, पाकिस्तान में और हर शख्स पे असर हुआ था। तो आप लोगों ने ये कभी भी नहीं भूलना है कि अगर कभी भी आपको इस चैनल से फ़ायदा हो और आपके दिल से दुआ निकले तो सबसे पहले आपने दुआ करनी है उन मासूम कलियों के लिए, उनके असातिज़ा के लिए और उनकी प्रिंसिपल के लिए जिन्होंने अपनी जान दे दी इस अमल के अंदर। तो अल्लाह ताला हमेशा उनको ऊपर की दुनिया में खुश रखे और उनके जो फैमिलीज़ हैं उनके लिए सब्र की हमेशा दुआ करें। तो खैर 5 साल जब ये सिलसिला चलता रहा तो उसके बाद जब ये सिलसिला टूटा तो मैं इस सिलसिले को जारी भी रखना चाहता था किसी तरह से, और मैं चाहता था कि ये कुछ ऐसा हो जाए कि मेरे ऊपर किसी भी किस्म का प्रेशर ना हो। प्रेशर से मुराद ये है कि आप जानते हैं ये पाकिस्तान है, यहाँ पे जब आप नीयत से कोई काम करना चाहें और वो काम लोगों को पसंद आए तो कुछ लोग चाहते हैं कि आपकी इस कमोडिटी को बेचा जाए। तो मैं, क्योंकि मेरी नीयत में ऐसा कुछ नहीं था और आज तक नहीं है, हालांकि ये चैनल मोनेटाइज है, लेकिन क्योंकि मैं उर्दू पे वीडियो बनाने से पहले इंग्लिश में यहाँ पे वीडियोस बनाता था, तो मैं यूट्यूब का जो पार्टनर प्रोग्राम है मैं उसमें ऑलरेडी उसका हिस्सा था। लेकिन आप नोट करेंगे कि कभी भी मैं अपनी वीडियोस पे एक से ज़्यादा ऐड नहीं लगाता हूँ, चाहे वो 10 मिनट से ज़्यादा की वीडियो हो, क्योंकि मेरा मकसद एक तो कुछ लोगों को एजुकेट करना है और मैं उसी वक्त में चाहता भी हूँ कि YouTube के पार्टनर प्रोग्राम में रहूँ, क्योंकि YouTube बहुत ज़्यादा वीडियोस को प्रोपोगेट करता है अगर उनको भी उसमें अपना फ़ायदा नज़र आता है, क्योंकि इससे जो भी अर्निंग होती है वो ज़ाहिर है YouTube अपना हिस्सा रख के तभी, मतलब जो कंटेंट क्रिएटर है उसको देता है। तो मेरा इंशाल्लाह आज से कोशिश होगी कि मेरा एक और चैनल है जो मैंने ऐसे ही मजाक में बनाया था, लेकिन उसको मैं उस पर हमेशा अब मैं इंग्लिश का जो कॉन्टेंट है वो डाला करूँगा और उस चैनल पर हमेशा उर्दू का रहेगा। तो इस 5 साल के एंड पे जब बच्चों को पढ़ाते हुए वो सिलसिला टूटा तो मैं उसको जोड़ना चाहता था। ये है 2019 के अवाइल की बात, यानी जनवरी के एंड की बात। तो मैंने मजाक में एक चैनल बना, उस चैनल पे मैंने एक वीडियो अपलोड की, क्योंकि मेरा एक फेसबुक का पेज था जिस पे मैं हमेशा जो मेडिकल स्टूडेंट्स हैं उनके लिए कुछ ना कुछ अपलोड करता था। जब वहाँ पे एक दिन आईसीयू की एक वीडियो अपलोड ना हो सकी तो मेरे जहन में अचानक आइडिया आया कि मेरे पास एक चैनल है जिसपे कोई वीडियो नहीं है, तो उस पर मैंने जब वीडियो अपलोड की तो बहुत आसानी से हो गई, वहाँ से ये सिलसिला शुरू हुआ। लेकिन आप इस तस्वीर को गौर से देखें, ये एक इंतहाई बहादुर लड़का है, इनका नाम उमैर है और 2019 के अवाइल में इनकी उम्र है 30 साल। और इनका एक एक्सीडेंट होता है लाहौर में, ये बेहोश होते हैं, इनके ब्लीडिंग होती है ब्रेन में, ये वेंटिलेटर पे जाते हैं, इनकी 2 मरतबा सर्जरी होती है, फिर उसके बाद इनको गले में एक सीटी हम कहते हैं उसको, आप ट्रिकोस्मी ट्यूब कहते हैं, वो लगती है। फिर ये इंतहाई बुरे हालात से गुजरते हैं सेहत के एतबार से,
لیکن یہ تو ہمت نہیں ہارتے، لیکن ساتھ ہی ان کی ایک خوش قسمتی ہے کہ ان کے ایک بھائی ہیں جن کا نام زنیر ہے، اور ان کی ایک ہونے والی بھابھی ہیں جو زنیر اور جو آج ان کی مسز الحمدللہ، وہ اس وقت اسٹوڈنٹ تھے کسی دور میں میرے، وہ بعد میں پھر بہت اچھے دوست ہیں۔ ان لوگوں کی ہمت ایسی تھی کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا، اور الحمدللہ یہ جو عمیر ہیں، یہ ان سب حالات سے نکلنے کے بعد، یعنی 2019 کے اوائل میں یہ واقعہ ہوتا ہے، یہ ہاسپٹلس میں رہتے ہیں، آئی سی یو میں رہتے ہیں، وینٹیلیٹرز پہ رہتے ہیں، اور یہ جو تصویر ہے یہ ہے 2020 28 فروری کی۔ یہ اس دن کی تصویر ہے جب ڈاکٹر زنیر اور ان کی جو ظاہر ہے وہ پہلے منگیتر تھیں، ان کی شادی کی، اور مجھے یہ فخر ہے کہ میں اس شادی میں شامل ہوا ان لوگوں کی ہمت کو آنر کرنے کے لیے۔ تو ان تینوں کی ہمت کو دیکھتے ہوئے میرے ذہن میں صرف ایک بات آئی کہ جو مرضی ہو جائے اس چینل پہ ہمت نہیں ہارنی اور کوشش کرتے رہنا ہے۔ تو یہ ہے تھوڑا سا سفر، اور بتانے کا صرف مقصد یہ تھا کہ آج کیونکہ بہت اچھا دن ہے اس لحاظ سے کہ 1 لاکھ سبسکرائبر ہوئے اور یہ بہت بڑا مائل سٹون ہے، تو میں چاہتا تھا آپ کو تھوڑا سا بیک گراؤنڈ دے دوں۔ اب واپس آتے ہیں اپنے مین ٹاپک کی طرف۔ اب نئی اسٹڈیز آئی ہیں، وہ کہاں سے آئی ہیں؟ چائنا سے۔ چائنا کا جو شہر ووہان ہے اس کے 3 ہاسپٹلس کے 2100 پیشنٹس میں ایک اسٹڈی ہوئی، اور اس کے علاوہ اٹلی اور اسپین میں 1983 یعنی 1983 مریضوں میں ایک اسٹڈی ہوئی، اور اسی طرح ایک جینیٹک اسٹڈی کا ایک گروپ ہے جس کو کہتے ہیں 23andMe۔ یہ کیا کرتا ہے؟ یہ جینیاتی اسٹڈیز کرتا ہے، یا جینیٹک، یعنی یہ آپ کے گھر میں آپ کو کٹس بھیجے گا، اور اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کی جینیٹک ہسٹری کیا ہے، آپ کہاں سے آئے، کس نسل سے آپ کا تعلق ہے، اور کون کون سی جینیٹک ڈیزیزز ہیں جو آپ کو ہو سکتی ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑی کمپنی ہے، اس نے 7.5 لاکھ لوگوں پہ ایک اسٹڈیز کی، اور یہ چیک کرنا چاہتے تھے، ان تینوں اسٹڈیز نے یہ بتایا کہ بلڈ گروپ او وہ بلڈ گروپ ہے جس میں کرونا وائرس کے انفیکشن کے ہونے کے چانسز بہت کم ہیں، اور کیونکہ اس میں ایک فیکٹر ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں وون ولی برینڈ فیکٹر، ان لوگوں میں کم بنتا ہے، تو انفیکشن ہونے کے بعد اگر کرونا وائرس انفیکشن ہو جائے اس میں ان کے تھرومبوسس یا کلوٹس، بلڈ کلوٹس جن کا آپ سنتے رہتے ہیں، وہ بننے کے چانسز بہت کم ہوتے ہیں۔ جب وہ بہت کم ہوتے ہیں تو بلڈ گروپ او کے جو مریض ہیں وہ کرونا وائرس سے بیمار ہونے کے بعد بہت کم ان کو اس بیماری کی شدت کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن اس کے مقابلے میں جو بلڈ گروپ اے ہے ان میں کرونا وائرس کی انفیکشن ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ اگر ان کو انفیکشن ہوتی ہے تو اس چیز کے امکانات زیادہ ہیں کہ ان کو اس کی سویرٹی یا شدت کا سامنا کرنا پڑے گا، جس میں بلڈ کلوٹنگ بھی ہے کیونکہ ان میں وولمنی برینڈ فیکٹر زیادہ ہوتا ہے۔ تو اب اس کا پاکستان سے کیا تعلق ہے، اور اس میں کیا اچھی خبر ہے پاکستانیوں کے لیے؟ اس کا تعلق یہ ہے کہ جو پاکستان میں بلڈ گروپ او ہے وہ سب سے زیادہ ہے، یعنی 36% ہے۔ جب سندھ میں کچھ عرصہ پہلے ایک اسٹڈیز ہوئی، سندھ سے کنڈکٹ کی گئی پورے پاکستان کے پوائنٹ آف ویو سے، تو پتہ چلا کہ پاکستانیوں میں سب سے زیادہ جو بلڈ گروپ ہے وہ 36% یعنی بلڈ گروپ او ہے، اور جو سب سے دوسرے نمبر پہ کم ترین بلڈ ہے وہ ہے بلڈ گروپ اے جو 25% لوگوں میں ہے۔ اگر اس اسٹڈی کو آپ کنیکٹ کرتے ہیں پاکستان میں بلڈ گروپ کی سچویشن سے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ایک بہت بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ حالانکہ اس وقت پاکستان کے گاؤں دیہاتوں میں ہر جگہ پہ شہروں میں یہ انفیکشن پھیلی ہے، لیکن ایک تو لوگ کم بیمار ہو رہے ہیں اور زیادہ تر ان کی جو شدت ہے وہ کم ہے۔ اصل میں تو بہت دیکھیں پیشنٹ کی کانفیڈینشیلٹی کا ایشو ہوتا ہے۔ میں پرسنلی جانتا ہوں فیملیز کو کہ جہاں پہ 3-4 لوگ بیمار ہوئے پھر وہ ٹھیک ہوئے لیکن گھر کے باقی جو افراد ہیں محفوظ رہے۔ تو ایک بہت بڑی وجہ یہ بلڈ گروپ کا بھی ایشو ہے، جس سے کہ آپ کو اندازہ ہوگا کہ پاکستان بھی الحمدللہ تھوڑا سیف رینج میں ہے۔ آپ اپنا اور اپنی فیملی کا خیال رکھیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کی فیملی کو ہر قسم کی برائی، بیماری اور آزمائش سے محفوظ رکھے۔